बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज सबसे पहले और अहम तरीन ख़बर जो आपसे शेयर करनी है वो ये है कि सऊदी अरब ने आज की मेज़बानी से माज़रत कर ली। नाज़रीन, यह ख़बर दुनिया भर के 1.5 अरब मुसलमानों के दिल पर बिजली बन कर गिरी है और कहर बन कर नाज़िल हुई है कि सऊदी अरब ने इस साल 2020 में हज की मेज़बानी से माज़रत कर ली है। आपको ये बखूबी मालूम होगा, और जो ज़रात हमारे चैनल से वाबस्ता हैं, जिनको अपडेट्स मिलती रहती हैं, कि हमने कई माह पहले इस खदशे का इज़हार कर दिया था कि सऊदी अरब हुकूमत अमरीकी हुकूमत के दबाव और WHO के वाज़ेह हदायत और दबाव के बाद हज से आस्ता आस्ता पसपाई इख्तियार कर रही है, और सऊदी हुकूमत की इन्हीं पॉलिसियों की वजह से और उसकी सरदमेरी और मुसलसल और लैतुलाल की वजह से आलम इस्लाम के सबसे बड़े इस्लामी मुल्क इंडोनेशिया ने सबसे पहले हज मिशन से दस्तबरदारी का ऐलान किया, और उसके बाद फिर मलेशिया भी इसी सफ़ में आ गया, जबकि इंडिया की हुकूमत ने भी वहाँ के मुसलमानों को ये हदायत की कि वो आप अपनी रकम जो है वो वापस ले सकते हैं। लेकिन इसके साथ साथ उसने ऑप्शन ये भी छोड़ा कि अगर सऊदी हुकूमत ने इजाज़त दी तो हम अपने शहरियों को, मुसलमानों को हज पर भेज देंगे। इसके बाद सिंगापुर और फ्रांस की हुकूमतों ने भी अपने मुसलमानों को हदायत की और उन्हें ये मशवरा दिया कि इस साल हज का फ़रीज़ा वो अदा न करें। तो ये सारी कड़ियाँ जब जुड़ती गईं तो बिलाखिर सऊदी हुकूमत पर दबाव बढ़ गया और वो उसने हज मिशन से दस्तबरदारी इख्तियार कर ली। अब नाज़रीन, इस फ़ैसले के क्या असरात हो गए, इसका हम ये जायज़ा लेते हैं कि आपको मालूम है कि दुनिया में 1.5 अरब मुसलमान रहते हैं, जिनमें से 30 लाख के लगभग मुसलमान हर साल फ़रीज़ा हज अदा करते हैं। सऊदीया की हुकूमत अगरचे अपने आप को खादमे हरमैन शरीफैन भी कहती है, और इसमें कोई शक नहीं कि वो हुज्जाज जो कि ज़ीफ़ुर रहमान हैं, अल्लाह के मेहमान हैं, उनकी खिदमत में वो कोई कसर नहीं छोड़ती। लेकिन चूँकि इतनी बड़ी तादाद में जो मुसलमान आते हैं, तो उसकी वजह से उसे हर साल 12 अरब डॉलर की आमदन भी होती है, और यही उसकी माइशत में एक बड़ा अहम किरदार अदा करती है। कोरोना की वजह से पूरी दुनिया के मालिक की माइशत जो है वो डूब चुकी है और उसे बुरी तरह दचका लगा है। तो ऐसे हालात में सऊदी अरब के लिए ये फ़ैसला करना मज़ीद मुश्किल का बायस था, लेकिन उसने बिलाखिर ये फ़ैसला कर दिया, और किन हालात में किया ये उसे बखूबी मालूम होगा। फिर ये कि इससे पहले 1 महीना पहले ये भी हो रहा था कि सऊदी हुकूमत जो है वो मुख्तलिफ़ ऑप्शन पर गौर कर रही थी कि हुज्जाज की तादाद कम की जाए, उनकी उम्र के हवाले से कुछ सख्तियाँ वो राइज करना चाह रही थी कि बच्चों और बहुत ज़्यादा उम्र के लोगों को जो है इस हज मिशन पे ना बुलाया जाए। तो इसके अलावा ये भी उसने शर्त की थी कि कोरोना का टेस्ट भी करवाया जाए, और जो जिन ममालिक से हुज्जाज आएँ वो अपने ममालिक में भी कराएँ और यहाँ भी आकर वो कराएँ। इन सारी हिफाजती इक़दामात के बावजूद बिलाखिर हुकूमत पसपाई इख्तियार करने पर मजबूर हुई है, और इससे आलम इस्लाम के सारे मुसलमानों के दिलों के जज्बात जो है वो मजरूह हुए हैं, उन्हें सख्त अफसोस हुआ है। और जिन लोगों ने एक एक पैसा जोड़कर उम्र भर की कमाई हज के फ़रीज़ा की अदायगी के लिए इकट्ठी की थी, उनकी जो इस वक्त जज्बात मजरूह हुए हैं और वो इंतहाई गमगीन और अफसरदा हैं इस फ़ैसले से। हालांकि अगर फासी इक़दामात कर दिए जाते तो हज जो है मुमकिन हो सकता था, लेकिन वो सऊदी हुकूमत ने इस मामले में जो है वो सरमरी का सबूत दिया है। जब मलेशिया और इंडोनेशिया के हुज्जाज की हुकूमतों ने अपने हुज्जाज को ना भेजने का फ़ैसला किया, तो उस सूरत में कि जबकि सऊदी हुकूमत ये कह रही थी कि मुख्तलिफ ममालिक हम कोटा कम कर देंगे, तो पाकिस्तान के लिए ये रास्ता खुल गया था और उसके सारे के सारे हुज्जाज जिन्होंने अप्लाई किया हुआ था वो जा सकते थे। लेकिन ये आस्ता आस्ता बस हुकूमत ने जो पसपाई इख्तियार की है, तो उसमें लोगों के लिए बहुत बड़ी परेशानी का बायस हुआ है, और 1932 के बाद पहली मरतबा जो है वो हज मनसूख हो रहा है। लेकिन
اس میں جو حکومت نے جو پریس ریلیز جاری کی ہے اس میں یہی ہے کہ اس بار جو ہے وہ سعودیہ کے جو مقامی باشندے ہوں گے وہ حج جو ہے وہ ادا کریں گے۔ البتہ جو مختلف اسلامی ممالک کے جو سفارت خانے ہیں ان کا عملہ جو ہے وہ بھی حج ادا کر سکتا ہے۔ تو باقی سارے کے سارے جو مسلمان جنہوں نے اپلائی کیا ہوا تھا وہ اس سال جو ہے حج مشن سے جو ہے محروم رہ جائیں گے۔ اس والے سے یہ ثانیہ بھی ہے اور بہت بڑی جو ہے شاکنگ نیوز ہے۔ تو اب ہم یہ دیکھیں گے کہ اس سلسلے میں ہماری حکومت یہ پاکستان کا کیا کردار ادا ہوگا، وزارت مذہبی امور کیا فیصلہ کرے گی۔ تو اس سلسلہ میں وزارت مذہبی امور نے اپنا قیام اجلاس فوری طور پر جو طلب کر لیا ہے جس میں فیصلہ کیا جائے گا۔ البتہ اس سے پہلے حکومت نے عندیہ ظاہر کیا تھا کہ اگر سوشل ڈسٹنس کی وجہ سے وہ جہاز میں انہوں نے سواریاں جو ہے کم بٹھائیں اور پیسنجر کم ہوئے تو اس کے باوجود بھی حج کا جو رقم ہے وہ ہم اضافی چارجز نہیں لیں گے، جو کہ ان کا اچھا فیصلہ تھا۔ لیکن دوسری طرف یہ بھی انہوں نے اس بات کا عندیہ دیا تھا کہ اگر حکومت سعودیہ نے حج نہ کرنے کا فیصلہ کیا تو ہم اپنے عازمین حج کو یہ آپشن دیں گے کہ وہ اپنی رقم اگر ہمارے پاس رکھیں تو اگلے سال ہم ان لوگوں کو قرآن اندازی کے بغیر ہی حج کی اجازت دے دیں گے اور حج پر ہم یہ بھیج دیں گے۔ یہ آپشن انہوں نے رکھا تھا۔ اب وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں اس سلسلہ میں چند ہی دنوں میں پتہ چل جائے گا اور وزارت مذہبی امور اپنا جو ہے فیصلہ دے دے گی۔ اب آخری بات یہ ہے کہ جن لوگوں نے حج کا ارادہ کیا ہوا تھا اور زندگی میں وہ پہلی بار خانہ کعبہ کو اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہ رہے تھے، اس کا دیدار کرنا چاہ رہے تھے، تو لیکن کسی وجہ سے جو ہے وہ اس سعادت سے محروم رہ گئے ہیں، تو آیا اس رقم کا وہ کیا کریں۔ میرے لیے میں ان کو یہ بہترین مشورہ یہی دوں گا کہ اگر حکومت یہ آپشن دیتی ہے کہ وہ اگلے سال ایسے لوگوں کو قرآن اندازی کے بغیر وہ حج پر بھیجے گی تو اس صورت میں کہ وہ اپنی رقم جو ہے وہ نہ نکلوائیں، تو اگر یہ آپشن دیتی ہے تو اس آپشن پر انہیں عمل کرنا چاہیے اور حج کی یہ جو رقم ہے جو انہوں نے اپنی محنت سے اور بڑی ارمانوں کے ساتھ یہ اکٹھی کی تھی، تو اگر وہ کسی دوسرے کام میں خرچ کر دیں گے تو ممکن ہے کہ اگلے سال ان کے لیے یہ رقم اکٹھی نہ ہو سکے تو اس سعادت سے ساری عمر کے لیے محروم رہ جائیں۔ ایسے میں بعض ایسے لوگ بھی آپ کو ملیں گے جو کہ انسانیت کے علم بردار رہتے ہیں، جو کہ دنیا کی دیگر فضول خرچیوں پر تو ان کی نظر نہیں ہوتی، لیکن حج، عمرہ اور ایسی اہم ترین عبادات پر انہیں فضول خرچیاں نظر آ جاتی ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ انسانیت کی خدمت کے لیے یہ رقم جو صرف کر دی جائے۔ وہ اگر کوئی صاحب استطاعت ہے وہ تو ٹھیک ہے، اگر وہ اپنی اس رقم کو دکھی انسانیت کی خدمت میں خرچ کرنا چاہتا ہے تو یہ نفلی بات ہے، ثواب کا کام ہے، سے ثواب مل جائے گا۔ لیکن ان ساری نیکیوں کے باوجود حج کا فریضہ جو اس کے سر پر ہے وہ کسی صورت ادا نہیں ہوگا۔ حج جب تک وہ ادا نہیں کرے گا تو یہ فرض ساقط نہیں ہوگا۔ ایسے لوگ یہی مشورہ دیتے ہیں کہ حج کی رقم جو ہے وہ کسی کی ویلفیئر کے کام میں خرچ کر دی جائے۔ بعض لوگوں کو قربانی میں یا فضول خرچی نظر آتی ہے، وہ کہتے ہیں بجائے مویشی گرانے کے کسی کی مدد کر دی جائے، تو ایسا جو ہے قطعی طور پر جائز نہیں ہے اور اسلامی شعائر کا احترام ہم پہ واجب ہے۔ اور جو حج جو ہے اسلام کا 5واں رکن ہے جس کے بغیر ہمارا اسلام مکمل ہو ہی نہیں سکتا، اور آپ نے یہ فرمایا کہ جس کی استطاعت ہو لیکن وہ حج نہ کرے تو چاہے وہ یہودی مرے یا نصرانی مرے اسے ہمیں اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ اس لیے اس فریضہ کو ادا کرنے کا ہمارے ہاں ہر وقت ہمارے دل میں یہ خواہش جو ہے وہ زندہ و تابندہ رہنی چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے حضور اس فریضہ کو ادا کر سکیں۔ اگر اس سال ہمارے نصیب نہیں ہو سکا تو آئندہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس فرض کو ادا کرنے کی توفیق دے اور اس سلسلہ میں ساری رکاوٹوں کو دور فرمائے اور ہمارے لیے اس فریضہ کو آسان بنائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔